अस्सलाम वालेकुम प्यारे बच्चों, कैसे हैं आप लोग। माशाल्लाह माशाल्लाह, हमने लास्ट क्लास में रिव्यू किया था और आपने अपने टीचर को जी सारा सेंड किया है, सब कुछ याद है आपको माशाल्लाह जी। और आपने बहुत अच्छे अपने अस्माए ग्रामी बताए और उनकी प्रेजेंटेशन की वो भी हमने देखी है जी। आप लोगों ने तो बहुत अच्छा प्रेजेंट किया अपनी क्लास में और अपने टीचर्स को अपना करके दिखाया कि आप लोग इस वीडियो लेसन से क्या सीख रहे हैं जी। तो आज हम क्या करने वाले हैं, आज हम अपना चैप्टर नंबर 6 इस्लामियत की किताब से शुरू करने वाले हैं। लेकिन इसके लिए मैं आज आपको एक अच्छी सी कहानी, सच्ची कहानी सुनाऊंगी हमारे नबी की जी, हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की। हमारा चैप्टर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम हमने शुरू करना है। इसके लिए मैं आपको पूरा वाक़या सुनाती हूँ कि हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम के साथ क्या हुआ। और ये हमारे पास जो अब ये सीन पेज नंबर 2021 पे नज़र आ रहा है, उसका बैकग्राउंड क्या था जी। तो हम सुनते हैं एक कहानी है एक ज़ालिम बादशाह की, जिसका नाम है फ़िरऔन जी। फ़िरऔन की हुकूमत मिस्र पे बहुत फैली हुई थी, बहुत ज़ालिम था और बहुत ही उस दौर का हाकिम था जो कि मज़लूमों पे जुल्म करता था। उसके दौर में जादूगरी और बहुत सारे ऐसे जादूगर थे जो कि उसके महल में हमेशा रहते थे। उस दौर में जादू बहुत आम था, लोग तरह तरह के जादू करते थे और जादूगर अपने कब्ज़े में मुख्तलिफ़ चीज़ें रखते थे और उसके ज़रिए लोगों को सहर में डालते थे। ठीक है, तो उस ज़माने की बात है कि फ़िरऔन ने एक ख्वाब देखा कि मेरी सारी जो सल्तनत है उसमें आग लग गई है। ठीक है, तो उस ज़माने में कौम जो थी वो थी बनी इसराइल। तो बनी इसराइल की कौम तो वो तो बच गई, लेकिन मेरी सल्तनत में आग लग गई। तो उसने अपने ख्वाब की ताबीर पूछी अपने वज़ीरों से, अपने जादूगरों से। तो कुछ वाइज मैंस, कुछ ऐसे आदमी जो कि अक्लमंद होते हैं, उन्होंने उस ख्वाब की ताबीर बताई कि आपकी मुमलिकत में एक बच्चा ऐसा पैदा होगा जो कि आपकी सल्तनत को आग लगा देगा या ख़त्म कर देगा। अब फ़िरऔन को गुस्सा आया। फ़िरऔन ने क्या किया, फ़िरऔन ने उस ज़माने में जितने भी उसकी हुकूमत में जो बच्चे लड़के पैदा हो रहे थे, उनको उसने पैदा होते ही मारना का हुक्म दे दिया जी। तो जितने भी उस दौर में बेटे पैदा होते, उनको आहिस्ता आहिस्ता कत्ल करना शुरू कर दिया। अब यहाँ पर हमारे एक पैगंबर हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम पैदा होते हैं। तो जब उनकी वालिदा को पता चलता है कि उनको भी कत्ल कर दिया जाएगा, तो वो एक संदूक में उनको बंद करती हैं, एक बॉक्स में बंद करती हैं और उसको अपने वहाँ पर एक रिवर था, दरियाए नील, नाइल रिवर, उसमें वो उसको बॉक्स को बहा देते हैं। बॉक्स आस्ता आस्ता सफ़र करते करते बादशाह के महल यानी फ़िरऔन के महल की तरफ चले जाता है। फ़िरऔन की बीवी उस बॉक्स को देखती हैं और उस बॉक्स को उठवा लेती हैं। जब वो खोलती हैं तो एक प्यारा सा नन्हा सा बच्चा उसमें लेटा हुआ होता है। वो उसको अपनी गोद में ले लेती हैं और कहती हैं कि आज से ये मेरा बच्चा है, आज से मैं इसकी हिफाजत करूँगी और ये मैं अपने पास रखूँगी। जब वो फ़िरऔन की घर में रहते हुए बड़े हो जाते हैं तो वो क्या करते हैं, वो अपने उस ज़माने के लोगों को देखते हैं कि ये लोग बड़े ही ज़ालिम हैं और बड़े ही झूठ बोलते हैं। तो वो एक किसी वजह से एक बंदे को एक मुक्का मारते हैं तो वो बंदा मर जाता है। फिर क्या होता है, फिर ये होता है कि आप एक मफरूर ज़िंदगी गुजारने लगते हैं। फिर एक बाग़ में जाते हैं, बाग़ में एक आदमी की ग़ुलामी करते हैं।
پھر اس کی بیٹی سے شادی کرتے ہیں، پھر واپس اپنے اسی دور میں آتے ہیں، کیونکہ اللہ کا حکم ہوتا ہے کہ آپ واپس مصر جائیں۔ جب وہ مصر واپس آتے ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان سے کلام کیا۔ موسیٰ علیہ السلام وہ واحد پیغمبر ہیں جو کہ اللہ تعالیٰ سے کلام کرتے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ سے بات چیت کرتے تھے۔ موسیٰ علیہ السلام کو ہم کلیم اللہ بھی کہتے ہیں۔ تو موسیٰ علیہ السلام نے مصر میں آئے تاکہ بنی اسرائیل کی قوم کو بچا سکیں جو اس طرح کے جادوگری اور اس ظالم بادشاہ کے زیر اثر تھے۔ کچھ لوگ آپ کے ساتھ مل گئے اور کچھ لوگوں نے بالکل انکار کر دیا کہ ہم آپ کے ساتھ نہیں ملیں گے۔ آپ بادشاہ کے دربار میں پہنچے اور بادشاہ کو بھی دعوت دی کہ آپ اسلام قبول کر لیں اور ایک اللہ کو مانیں۔ فرعون نے نہ مانا۔ آپ نے فرعون کو اس زمانے کے ہتھیار جو کہ جادوگری تھی اس کے ذریعے شکست دی۔ آپ نے اپنے عصا یعنی آپ کی لاٹھی تھی اس کو اژدہا میں تبدیل کیا اللہ کے حکم سے، اور فرعون کے جو اس زمانے کے جادوگر تھے ان کے سانپوں کو وہ اژدہا کھا گیا۔ تو اس طرح فرعون کے دربار میں بھی آپ نے ان کو شکست دے کر تمام آپ کے جو ماننے والے تھے، ایک اللہ کو ماننے والے تھے، ان کو ساتھ لے کر آپ چلنے لگے، اور آپ نے پھر مصر کو چھوڑا اور آپ پر بہت عرصے تک آپ صحرا میں رہے۔ آپ پر اللہ تعالیٰ کا ایک انعام من السلویٰ، یعنی آسمان سے کھانا بھی اترا۔ آسمان سے اللہ تعالیٰ مختلف قسم کے کھانے اتارتے تھے اور وہ لوگ کھاتے تھے، لیکن وہ قوم پھر بھی ناشکری تھی، کسی نہ کسی بات پر کوئی نہ کوئی ناشکری کرتی اور اپنی فرمائشیں طرح طرح کی کرنے لگتی۔ جب آپ نے دیکھا کہ یہ قوم جو ہے بہت زیادہ جھوٹی ہے اور کسی نہ کسی بات پر یہ لڑ پڑتی ہے، تو آپ نے صرف اپنے ماننے والے جو کہ اللہ تعالیٰ کے ایک مانتے تھے اور سیدھی راہ پہ چلنے والے تھے، ان لوگوں کو لے کر ان کو بچانے کا فیصلہ کیا۔ فرعون اور اس کی فوج آپ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پیچھے، آپ علیہ السلام کے پیچھے چل پڑی اور ان کا پیچھا کرنے لگی۔ جی، موسیٰ علیہ السلام کا پیچھا فرعون نے کیا اور فرعون کی فوج نے کیا، تو آپ نے اللہ کے حکم سے کیا کیا؟ آپ نے دریا نیل میں چل پڑے۔ اللہ نے آپ اور آپ کے پیروکاروں کو راستہ دکھایا اور آپ بیچ سمندر میں چل پڑے۔ جب فرعون اور اس کی فوج نے دیکھا کہ یہ تو سمندر میں راستہ ہو گیا، تو فرعون نے بہت بڑائی ظاہر کی، یہ تو میری پاور ہے اور میری وجہ سے یہ راستہ بنا ہے۔ وہ بھی اپنی فوج لے کر سمندر میں اتر گیا۔ جب موسیٰ علیہ السلام اور ان کے ساتھی بیچ سمندر میں تھے تو اور پیچھے سے ایک راستہ بنتا ہوا آ رہا تھا اور پیچھے سے ایک فرعون کی فوج آ رہی تھی، تو اس راستے میں اللہ تعالیٰ نے ان کو ڈبو دیا۔ موسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیروکار تو بچ گئے، لیکن فرعون اس میں اپنی فوج کے ساتھ غرق ہو گیا۔ تو یہاں پر ہم اس سبق میں وہی سینیریو، وہی منظر دیکھ رہے ہیں کہ موسیٰ علیہ السلام کو اللہ تعالیٰ نے حکم دیا کہ آپ نیک لوگوں کو لے کر دریا پار کریں، اور ان کے پاس کوئی ہتھیار نہیں تھا، فوج کے پاس ہتھیار بھی تھے۔ موسیٰ علیہ السلام دریا میں اترے، فرعون بھی ان کے پیچھے پیچھے اترا، کوئی کشتی نہیں تھی، بس وہ چلے جا رہے تھے اور سمندر میں ایک راستہ بن گیا تھا، ٹھیک ہے نا۔ اور اللہ کے حکم سے بعد میں یہ راستہ غائب ہو گیا۔ ہم نے دیکھا کہ اب راستہ جو کہ بن گیا تھا وہ ختم ہو گیا، اور وہاں پر واپس پانی اور ایک طوفان نے ان کو، جو کہ فوج تھی فرعون کی، اور فرعون سمیت ان کو غرق کر دیا، اور اللہ کے نبی حضرت موسیٰ علیہ السلام اور ان کے پیروکار بچ گئے۔ اور اس کے بعد کیا ہوا کہ انہوں نے آپ اسلام کی اور تبلیغ کی اور ایک ظالم بادشاہ سے نجات حاصل کی۔ یہ تمام منظر ہم نے اپنے چیپٹر نمبر 6 میں ایک سینیریو کے ساتھ رکھا ہے۔ ایک پکچر بھی آپ کے پاس ہے، یہ
पेज नंबर 21 पर, जहाँ पर एक रास्ता है, ठीक है ना। तो हमने आज हज़रत मूसा अलैहिस्सलाम की छोटी सी कहानी के बारे में एक थोड़ी सी आपको मालूमात फराहम की है। आप इस वीडियो को देखें और सर्च करें कि आगे क्या हुआ, ठीक है ना। आप अभी छोटे से हैं, मगर आपको ये कहानी कैसी लग रही है और आपको दिल चाह रहा है कि आगे और नॉलेज हासिल करें, तो जी आप सर्च कर लेंगे। आप अपनी वालिदा से भी पूछ सकते हैं, जी फादर से भी पूछ सकते हैं, ठीक है ना। तो आप अपने टीचर को फीडबैक दीजिएगा। मिलेंगे अगली क्लास में। अल्लाह हाफिज़।